बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 27 अगस्त 2026 है और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 14 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। दोस्तों, सऊदी अरब खलीजी ममालिक और दुनिया भर से अहम खबरों के साथ आपको खुशामदीद कहा जाता है। हमेशा की तरह जवाज़त अकामा, वीज़ा, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, सफ़र और रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुताल्लिक़ अहम और मुस्तनद मालूमात अब से शेयर की जाएंगी। आज के इस न्यूज़ बुलेटिन में हम आपको बताएंगे वो अहम अपडेट्स जो सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की कारकुनों, फैमिलीज़ और मुसाफिरों के लिए जानना ज़रूरी है। हमारा मकसद सिर्फ खबर सुनाना नहीं बल्कि इसकी आसान वजाहत अब तक पहुंचाना है ताकि आप हर पहलू को बेहतरीन अंदाज से समझ सके। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। वज़ारती अमल ने सऊदी अरब में काम करने वाले पाकिस्तानी, भारतीय और बांग्लादेशी समेत तमाम गैर सऊदी कारकुनों के लिए मुलाजमत से मुताल्लिक़ एक अहम कानूनी कार्रवाई की एक बार फिर याद दहानी कराई है। बहुत से कारकुन ये समझते हैं कि अगर कफील आजिर के साथ मसला पैदा हो जाए तो कारकुन हर सूरत में फौरी तौर पर काम छोड़ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। सऊदी लेबर कानून में कुछ मखसूस हालात ऐसे हैं जिनमें कारकुन बगैर नोटिस दिए मुलाजमत छोड़ सकता है और इस सूरत-ए-हाल के बावजूद अपने कानूनी हुकूक बरकरार रख सकता है। सऊदी वज़ारते इंसानी वसाइल के मुताबिक यह हक लेबर कवानीन के तहत मखसूस हालात में हासिल होता है। मसलन अगर कंपनी कफील अपनी बुनियादी कानूनी मुआहदाती जिम्मेदारियां पूरी न करे, जैसे मुआहदे के मुताबिक तनख्वाह अदा न करे, मुलाजिम को इसकी रजामंदी के बगैर मुआहदे के मुताबिक काम से बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ काम दिया जाए, तो मखसूस शराइत के तहत कारकुन बगैर नोटिस दिए भी काम छोड़ सकता है। इसी तरह अगर आजिर जिम्मेदार शख्स कारकुन के साथ सख्ती, नाइंसाफ़ी और तौहीन आमेज़ रवैया इख्तियार करे, तशद्दुद, गैर इखलाकी रवैया इख्तियार करे, काम की जगह पर ऐसा संगीन खतरा मौजूद हो जो कारकुन की सेहत सलामती के लिए खतरनाक हो और आजिर को इल्म होने के बावजूद वो इसे दूर न करे, तो सऊदी लेबर कवानीन कारकुन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ एक बहुत अहम एहतियात की भी ज़रूरत है। सिर्फ ये समझ करके तनख्वाह देर से मिली है, काम मुश्किल है, अचानक ड्यूटी छोड़ देना दुरुस्त तरीक़ा नहीं। लेबर कवानीन के आर्टिकल्स मखसूस कानूनी हालात और उनके सबूत से मुताल्लिक़ हैं, इसलिए किसी भी तरह के इक़दामात से पहले अपने एम्प्लॉयमेंट मुआहदे, तनख्वाह के रिकॉर्ड और मुतल्लिका सबूत अपने पास महफूज रखना इंतहाई ज़रूरी है। दूसरी तरफ अगर गैर मुअय्यना मुद्दत का मुआहदा हो और तनख्वाह माहाना बुनियाद पर दी जाती हो तो मौजूदा कानून के मुताबिक मुलाजिम को मुआहदा ख़त्म करने के लिए कम अज़ कम 30 दिन का तहरीरी नोटिस देना होता है, जबकि आजिर की तरफ से नोटिस की मुद्दत 60 दिन है। और अगर किसी फरीक ने कानूनी नोटिस की मुद्दत पूरी ना की तो बाज़ हालात में नोटिस की मुद्दत के बराबर उजरत की अदायगी का मामला पैदा हो सकता है। दोस्तों, पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश से सऊदी अरब आने वाले कारकुनों के लिए इस खबर का असल पैगाम यही है कि अपने एम्प्लॉयमेंट मुआहदे को सिर्फ अकामाओ रे कफील के नाम तक महदूद न समझें। आपकी तनख्वाह, मुलाजमत का टाइटल, काम की नौयत, वर्किंग कंडीशन और मुआहदे की शराइत आपके बुनियादी हुकूक से जड़ी हुई है। अगर आजिर के साथ कोई संगीन तनाज़ो पैदा हो तो गुस्से में मफरूर होने और मुलाजमत छोड़ने के बजाय पहले अपने हुकूक और कानूनी तरीक़ाकार को समझें और दस्तयाब सरकारी चैनल्स के ज़रिए मामला उठाएं। याद रखें, कानून आपके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है, लेकिन अपने हक़ का दुरुस्त इस्तेमाल करने के लिए दस्तावेज़ात और कानूनी तरीक़ाकार की पाबंदी भी इतनी ही ज़रूरी है। हमारी कोशिश यही है कि सऊदी अरब में रहने वाले तमाम गैर सऊदी कारकुनों को ऐसी मालूमात आसान ज़ुबान में दी जाएं ताकि वो अपने हुकूक के साथ अपनी ज़िम्मेदारियों से भी बाखबर रहें। सऊदी अरब में कमर्शल अदालतों के निज़ाम में बड़ी पेशरफ्त, मुकदमात के तेज़ फैसलों और बेहतर अदालती मेयार पर जोर। दोस्तों, सऊदी अरब से कारोबारी अफराद, कंपनियों और गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए एक अहम अदालती पेशरफ्त सामने आई है। सऊदी वज़ीर इंसाफ डॉक्टर वलीद बिन मोहम्मद अल समानी ने रियाज़ में कमर्शल अदालतों के सरबराहान से मुलाकात के दौरान कहा है कि कमर्शल जुडिशरी की तरक्की के अगले मरहले में अदालती में इदारा जाती पुख्तगी और मुकदमात के तेज़ तरीन फैसलों पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। वज़नी इंसाफ के ऐलान के मुताबिक कोशिश ये है कि अदालती फैसलों का मेयार मज़ीद बेहतर हो, कानूनी कार्रवाइयों को ज़्यादा वाज़े बनाया जाए
اور عدالت سے رجوع کرنے والے افراد اور اداروں کے تجربے کو بہتر کیا جائے۔ انہوں نے عدالتوں کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے ڈیٹا اور مختلف انڈیکیٹرز کے استعمال پر بھی زور دیا، تاکہ جہاں بہتری کی ضرورت ہو اسے بروقت شناخت کیا جا سکے اور مختلف عدالتوں میں ترکار میں زیادہ مستقل مزاجی پیدا کی جا سکے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ سعودی وزارت انصاف مستقبل میں مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال کو مزید وسعت دینے پر بھی کام کر رہی ہے۔ اس کا مقصد عدالتی کارروائی کے معیار کو بہتر بنانے، غیر ضروری تاخیر کی نشاندہی پہلے کرنے اور مقدمات کے عمل کو زیادہ مؤثر بنانے میں مدد لینا ہے۔ یہاں اہم سوال یہ ہے کہ اس اہم پیش رفت کا غیر سعودی افراد کے لیے کیا مطلب ہے؟ انہیں اس سے کیا فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے؟ دوستو، اگر کوئی پاکستانی بھارتی بنگلہ دیشی شخص سعودی عرب میں کاروبار کر رہا ہے، کمپنی چلا رہا ہے، کمرشل معاہدہ کر رہا ہے اور کسی کاروباری تنازع کا فریق بنتا ہے، تو ایک زیادہ واضح، منظم اور تیز رفتار کمرشل جسٹس سسٹم اس کے لیے عملی طور پر اہم ہے۔ خاص طور پر کاروباری تنازعات میں وقت کی بچت کا مطلب یہ ہے کہ کمپنیوں کے معاملات طویل عرصے تک غیر یقینی صورتحال میں نہ رہیں، جبکہ واضح پروسیجر سے کاروباری افراد کے لیے قانونی عمل کو سمجھنا نسبتاً آسان ہو سکتا ہے۔ یہ بھی واضح رہے کہ اس اعلان کا مطلب یہ نہیں کہ ہر مقدمہ فوری طور پر ختم ہوگا، کسی مخصوص کیس کے فیصلے کی مدت مقرر کر دی گئی ہے۔ اصل مقصد مجموعی طور پر کمرشل عدالتی نظام کی کوالٹی، کارکردگی اور بینافیشیری تجربے کو مزید بہتر بنانا ہے۔ وزیر انصاف نے عدالتوں کے سربراہان کو مسلسل تربیت، اہلیت اور عدالتی علم بڑھانے کی اہمیت بھی یاد دلائی۔ سعودی عرب میں پہلے ہی عدالتی نظام میں ڈیجیٹل سروسز اور الیکٹرانک قانونی چارہ جوئی کو وسعت دی جا چکی ہے۔ وزارت انصاف کے مطابق سال 2026 کی پہلی سہ ماہی میں 6,60,000 سے زیادہ ریموٹ جوڈیشل سیشن اور 2,55,000 سے زیادہ الیکٹرانک فیصلے جاری کیے گئے۔ لہذا غیر سعودی افراد اور بزنس اونرز کے لیے بنیادی پیغام یہی ہے کہ سعودی عرب میں کاروباری اور قانونی ماحول مسلسل زیادہ ڈیجیٹل ساخت اور کارکردگی فوکسڈ سمت میں آگے بڑھ رہا ہے، اور اگر آپ سعودی عرب میں کاروبار کرتے ہیں تو معاہدہ انوائسز، ادائیگیاں اور دیگر بزنس ریکارڈ کو باقاعدہ اور محفوظ رکھنا ہمیشہ اہم ہے، کیونکہ کسی بھی تجارتی تنازع کی صورت میں درست دستاویزات آپ کے لیے بہت اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ بھارت سے سعودی عرب میں ملازمت کے خواہشمند شہریوں کے لیے ایک اہم اور قابل اعتماد اپ ڈیٹ سامنے آئی ہے۔ سعودی عرب میں بھارتی شہریوں کی قانونی بھرتی کے حوالے سے بھارتی سفارت خان ریاض نے اپنی سرکاری ویب سائٹ پر تازہ معلومات فراہم کی ہے۔ سرکاری معلومات کے مطابق سعودی آجر بھارت سے ہنرمند اور غیر ہنرمند ملازمین کی بھرتی کر سکتے ہیں، جبکہ بھارتی شہریوں کے لیے ورکرز ڈومیسٹک سروس کی بھرتی کا طریقہ کار بھی واضح کیا گیا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ بھارت سے سعودی عرب میں کارکنوں کی بھرتی کے لیے ای مائیگریٹ سمیت مقررہ قانونی طریقہ کار اختیار کرنا ضروری ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب کا مسانت پلیٹ فارم گھریلو کارکنوں کی بھرتی، ویزا اور ملازمت سے متعلق خدمات کو ایک ڈیجیٹل نظام کے ذریعے منظم کر رہا ہے۔ بھارتی شہریوں کے لیے اس لحاظ سے یہ خبر اچھی خبر اور اہم ہے کہ سعودی عرب میں قانونی ملازمت کے لیے سرکاری بھرتی چینل موجود اور فعال ہے۔ تاہم دوستو، اس خبر کا مطلب یہ نہیں کہ سعودی عرب نے تمام بھارتی شہریوں کے لیے کوئی نیا اوہن ویزا یا مفت ملازمت اسکیم شروع کر دی ہے۔ اگر آپ بھارت سے سعودی عرب میں ملازمت کے لیے آنا چاہتے ہیں تو کسی غیر مجاز ایجنٹ کے بجائے سرکاری بھرتی عمل استعمال کریں، ملازمت کی آفر اور ملازمت معاہدے کی مکمل تصدیق کریں، اور رقم دینے سے پہلے ایجنسی کی قانونی حیثیت ضرور چیک کریں۔ ہمیشہ یاد رکھیں، اچھی خبر وہی ہے جو مستند بھی ہو اور آپ کے لیے محفوظ بھی۔